वो बचपन से ही निडर, बहादुर और बेखौफ था। उसे घुड़सवारी, तीर अंदाजी और तलवारबाजी अपने बाप से विरासत में मिली थी। वो शिकार पर निकलता तो कभी खाली हाथ नहीं लौटता। वो ताकतवर के साथ बला का ज़हीन भी था और इसी वजह से उसका बाप इस पर भरोसा करता था। इसका ताल्लुक तुर्कों के आगोश कई कबीले से था। इसके बाप का नाम सुलेमान शाह था। तारीख इस बहादुर को अर्तुगरुल गाजी के नाम से भी जानती है। सल्तनत उस्मानिया का बानी उस्मान इसी का बेटा था। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरी इस वीडियो के साथ एंड तक जुड़े रहे। आज मैं आपको अर्तुगरुल गाजी के मुतालिक मालूमात फराहम करूँगी। अर्तुगरुल गाजी 1190 में मौजूदा तुर्की के शहर बरूसा में पैदा हुआ। जब मंगोलों ने तुर्कमानिस्तान पर हमला किया तो बहुत से कबीलों ने हिजरत की और एशियाई कोचित की जानिब रवाना हुए। कई कबीले ने शाम के करीब पड़ाव डाला था, लेकिन ये इलाका सर्दियों के मौसम के लिए साजगार नहीं था। इसलिए अर्तुगरुल का बाप सुलेमान शाह चाहता था कि जल्द अज जल्द किसी बेहतर मुकाम पर हिजरत की जाए। इसलिए इसने अर्तुगरुल को हलब भेजने का फ़ैसला किया, जहां पर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी के जानशीन हुकूमत कर रहे थे। हलब के सुल्तान अल अज़ीज़ के पास सुलेमान शाह के इल्ची के तौर पर अर्तुगरुल को भेजा जाना था कि इससे पहले एक ऐसा वाक़या हुआ जिसने कई कबीले को मुसीबतों में धकेल दिया। अर्तुगरुल अपने जाननिसारों के साथ शिकार खेलने गया तो वहाँ उसने देखा कुछ सलेबी ईसाई कैदियों को लेके जा रहे हैं। इसने कैदियों को बचा लिया और सलेबियों को कत्ल कर दिया, जबकि कैदियों को कबीले में ले आया। सलेबियों से झड़प कर इसने अनातोलिया पर काबिज सलेबी सरदार तीतुश का भाई भी कत्ल कर दिया, जिसके बाद सलेबी कई कबीले के दुश्मन हो गए। जबकि वो कैदी जो वो साथ लाया था उनमें से एक बूढ़ा शख्स, उसकी बेटी और एक बेटा था। ये शख्स रूमी सल्जूक शहज़ादा गियासुद्दीन था, जिसे शहज़ादा नुमान भी कहा जाता है। इसकी बेटी हलीमा सल्जूक शहज़ादी थी, जो कि बाद में अर्तुगरुल की बीवी बनी, और इसका भाई शहज़ादा शहीर भी इनके साथ था। इस वक्त तख्त की हिफाजत और किसी बगावत को कुचलने के लिए सुल्तान ने अपने भाइयों को कैद कर लिया था, लेकिन शहज़ादा नुमान कई कबीले के हाथ लग गया। इसकी बाजियाबी के लिए सल्जूक गवर्नर ने कई कबीले को धमकाना शुरू कर दिया, लेकिन कई सरदार ने अपने रवायात का पास रखने के लिए कैदी इनके हवाले नहीं किए। जब अर्तुगरुल हलब के अमीर से मिलने गया तो साजिशों ने कैदियों को सल्जूकों के हवाले कर दिया। हलब में अर्तुगरुल साजिशों का शिकार हुआ, लेकिन अपनी बहादुरी और ज़हानत से बच निकला। अर्तुगरुल ने जो इलाका सुल्तान से हासिल किया था वो सलेबियों के किले के नज़दीक था और इसमें रहने का मतलब था मौत के मुंह में चले जाना। कबीले के सरदारों ने मुखालफत तो की, लेकिन सुलेमान शाह ने हिजरत की तो कबीला अनातोलिया की सरहद पर आबाद हो गया। तीतुश ने अपने भाई का बदला लेने के लिए इन पर हमला किया। कई कबीले ने अर्तुगरुल की क़ियादत पर इनके किले पर हमला कर दिया। काइयों ने सलेबी किला फतह कर लिया। 1225 में सुलेमान शाह के इंतकाल के बाद कबीले की सरदारी का मसला सामने आया, लेकिन इससे कबल के कोई फ़ैसला होता मंगोल इन पर हमला कर चुके थे। 1230 में मंगोल तातारी चंगेज़ खान की क़ियादत में चीन और ईरान फतह कर चुके थे। मंगोलों की एक स्याही कोचक महम का सरबराह नोयान था। इसने तमाम तुर्क कबीले पर हमला किया और इन्हें रोंगता चला गया। इसने कई कबीले पर भी हमला किया और कबीले को आग लगा दी। कबीले के लोगों ने मुश्किल से जान बचाई और अर्तुगरुल की वालदा हाइमा खातून और भाई गुंदारों की क़ियादत में अपने दोस्त कबीले दुदुर्गा चले गए। दुदुर्गे कबीले का सरदार अर्तुगरुल का मामू था। इसने इनको रहने की जगह दी और इनकी मदद का फ़ैसला किया। अर्तुगरुल ने मंगोलों के खिलाफ लड़ने का फ़ैसला किया, लेकिन कबीले के लोग और उसके मामू और भाई ने इसकी मुखालफत कर दी। लेकिन वो खामोश रहने वाला नहीं था। इसकी दूर अंदेशी ने इसको बता दिया था कि मंगोल सुकून नहीं करेंगे और सब कुछ तबाह कर देंगे। इसने अपनी बीवी हलीमा को सुल्तान अलाउद्दीन के खैबराबाद के पास भेजने का फैसला किया ताकि वो सल्जूक रियासत में मुकीम हो सके और मंगोलों के खिलाफ जंग भी कर सके। अर्तुगरुल जल्द अज जल्द सल्जूक रियासत में जाना चाहता था। इसके लिए इसने अनातोलिया के मगरिब के करीब एक इलाके का इंतखाब किया।
नोयान के खिलाफ जंग के दौरान अर्तुगरुल को सख्त परेशानियों का सामना करना पड़ा। इसके मामू की वफात के बाद इसका मामूजाद भाई दुदुर्गे कबीले का नया सरदार बन गया, लेकिन वो अपनी सौतेली माँ और गद्दारों के हाथों कठपुतली बन चुका था। अर्तुगरुल के कबीले के सरदार का इंतखाब किया गया तो इसके भाई गुंदारों ने सरदारों को पैसे देकर साथ मिला लिया और कबीले का सरदार बन गया। उसका सरदार बनने का मकसद था कि वो अर्तुगरुल को अनातोलिया जाने से रोक सके। अर्तुगरुल के भाई की पुश्त पर सल्जूक सुल्तान का नामजद करदा वजीर साबुद्दीन कोपैक था। साबुद्दीन कोपैक एक फितना परस्त शख्स था। साबुद्दीन कोपैक सुल्तान को मारकर सल्जूकी तख्त का ख्वाब देख रहा था, लेकिन उसे अर्तुगरुल इस राह में रुकावट नजर आ रहा था। अर्तुगरुल ने मंगोलों के सरदार नोयान को जंग में शिकस्त दी और सलेबियों की सरहद पर हिजरत का फैसला किया। अर्तुगरुल को एक ज़हनी शख्स इब्नुल अरबी की रहनुमाई भी हासिल थी, जो कि इसके हर फैसले में रहनुमाई करते। इसके साथ साथ अर्तुगरुल की बहादुरी की वजह से तुर्कों की तंजीम सफ़ेद दाढ़ी वाले भी इसकी पुश्त पर थे और इनकी मर्जी से ही वो सलेबियों के करीब सरहद पर हिजरत करना चाह रहा था। इसने अपने भाई से बगावत की और अपने जानिसारों, वालदा, छोटे भाई, बीवी और कबीले के 400 अफराद के साथ हिजरत का फैसला किया और अनातोलिया मगरबी सरहद पर आबाद हो गया। यहाँ आबाद होकर वो इस एक कबीले के टुकड़े का सरदार बन गया। नई जगह हिजरत के बाद हालात साजगार ना हुए और कबीले में फाकों की नौबत आने लगी। इस दौरान अर्तुगरुल के कबीले की खवातीन कालीन बनाने का काम करती रही और इन कालीनों को बेचकर अनाज लाया जाता, लेकिन वो खाने के लिए बहुत कम था। मगरबी सरहद पर इसका सबसे बड़ा हरीफ जाविदार कबीला था, जिसके सरदार जानदार बे के बेटे औराल ने अर्तुगरुल की मुखालफत की और इसके कालीनों के काफिले पर हमला करके काफ़ी सिपाही कत्ल कर दिए। इसके साथ साथ तमाम माल जला दिया, जिसके बाद इसके कबीले पर मज़ीद मुसीबतें टूट पड़ी। वो जिस बाज़ार में तजारत करते थे, इस बाज़ार को हानली बाज़ार कहा जाता है। ये बाज़ार आज भी तुर्की में हानली बाज़ार के नाम से मौजूद है। इसका मालिक सेमोन कुस्तुतिनिया के सलीबियों का जासूस था। जब अर्तुगरुल को मालूम हुआ तो सफ़ेद दाढ़ी वालों ने इसे ख़त्म करने का हुक्म दिया। अर्तुगरुल ने अपने सिपाही तुर्गुत के साथ मिलकर इसे बेनकाब किया और इसके खिलाफ जंग करके हानली बाज़ार पर कब्ज़ा कर लिया। इसने जाविदार कबीले के सरदार के बेटे औराल से भी इंतकाम लेने का फ़ैसला किया, लेकिन अमीर साबुद्दीन कोपैक ने मुदाखलत की और इसे बचा लिया। चूँकि अमीर साबुद्दीन कोपैक इस इलाके का सरदार आला था, इसलिए इसकी बात मानना ज़रूरी था, लेकिन अर्तुगरुल इसको मुखातिब में नहीं लाता था। इस दौरान सुल्तान अलाउद्दीन कैकोबाद का इस इलाके से गुजर हुआ तो इसने हानली बाज़ार में रूमी हसाइयों और ताजरों से जब अर्तुगरुल की बहादुरी का तज़किरा सुना तो वो इससे बहुत मुतासिर हुआ। अमीर साबुद्दीन कोपैक ने सुल्तान को वर्गलाया कि अर्तुगरुल रियासत के अंदर रियासत बना रहा है और हानली बाज़ार को सल्तनत को देने के बजाय इस पर खुद काबिज़ हो गया है। लेकिन सल्जूक सुल्तान पहले ही अर्तुगरुल का मद्दाह हो चुका था। तुर्कों की रवायात के मुताबिक तलवार से हासिल की गई जगह इसकी मिल्कियत होती है। सुल्तान ने अर्तुगरुल को इस सारे इलाके का सरदार आला बना दिया और साबुद्दीन कोपैक को कोन्या बुला लिया। सरदार आला के साथ साथ इसने अर्तुगरुल को कायरा चिसार किला फतह करने का भी हुक्म दिया, क्योंकि उन्होंने सुल्तान पर हमला करने की कोशिश की थी। सुल्तान ने इससे वादा किया कि वह जल्द ही अपनी फ़ौज इसकी मदद के लिए भेजेगा। इन सारी जंगों में जाविदार कबीले का औराल बे अर्तुगरुल के खिलाफ रहा, मगर उसके भाई आलियार और बहन असलियान ने अर्तुगरुल का साथ दिया। आलियार जान निशानी से लड़ते हुए शहीद हो गया। इसके भाई औराल को अर्तुगरुल ने बगावत के जुर्म में कत्ल कर दिया और इसकी बहन असलियान को कबीले का सरबराह बना दिया। और अर्तुगरुल ने अपने बेहतरीन दोस्त तुर्गुत से इसकी शादी करवा दी, लेकिन याद रहे तुर्गुत की पहली बीवी मंगोलों के हमले में जिंदा जला दी गई थी। यूं दोनों कबीलों में दोस्ती की फिजा पैदा हो गई। इस दौरान एक झड़प में किले का कमांडर वेस्लियूस अर्तुगरुल के हाथों मारा गया और नेकिया के शहंशाह ने आरिस को गवर्नर बनाकर भेजा। आरिस ने अर्तुगरुल के आगे दोस्ती का हाथ बढ़ाया और जंग रोक दी, लेकिन अमीर साबुद्दीन कोपैक और जाविदार कबीले के दूसरी शाख के बहादुर बे के साथ मिलकर इसने अर्तुगरुल के खिलाफ साजिशें शुरू कर दी। इसने अर्तुगरुल के बेटे को भी कैद कर लिया और बहादुर की साजिशों में भी मदद की। अर्तुगरुल ने बहादुर को कत्ल कर दिया
اور جاویدار قبیلے کا نیا سردار اسلحان کے شوہر ترگت کو بنا دیا۔ اس سے نبٹ کر ارطغرل نے سلطان کی فوج کا انتظار کیے بغیر ہی اپنے سپاہیوں کے ساتھ مل کر قلعے پر حملہ کیا اور قلعے پر قبضہ کر لیا۔ قلعے کا گورنر آرس اپنی جان بچا کر بھاگ نکلا اور اس نے قلعے پر سلجوق سلطنت اور کائی قبیلے کا پرچم لہرا دیا۔ کالا چیسار قلعہ اور ہانلی بازار فتح کرنے کے بعد ارطغرل کا ہر طرف چرچا ہونے لگا۔ ارطغرل نے اپنے قلعے میں اپنے بھائی سارن کو نائب مقرر کیا اور صاحب الدین کوپیک کی سازشوں سے سلطان کو اطلاع کرنے کے لیے کونیا چلا گیا۔ کونیا میں اس نے سلطان کو امیر صاحب الدین کے خلاف ثبوت دیے، لیکن وہ سازشی اپنی جان بچانے میں کامیاب ہو گیا۔ 1237 میں اس نے سلطان علاؤ الدین کیقوباد اور اس کے بیٹے شہزادہ کرج ارسلان کو قتل کروا کر غیاث الدین کو سلجوق سلطان بنا دیا۔ سلطان کے قتل کا الزام ارطغرل پر لگا دیا اور اسے قید میں ڈال دیا گیا۔ ارطغرل کو قید میں ڈالنے کے بعد سلطنت میں امیر صاحب الدین کوپیک کا قبضہ ہو گیا اور اس نے کالا چیسار قلعہ اور اس کے علاقے سے ارطغرل کی سرداری ختم کروا دی اور گرنال نامی قلعے دار کو سردار اعلیٰ اور قلعے کا نگران بنا دیا۔ لیکن جب سلطان کو معلوم ہوا کہ اس کے باپ کو ارطغرل نے نہیں بلکہ اس کی ماں کے ساتھ مل کر صاحب الدین کوپیک نے قتل کروایا ہے، تو اس نے ارطغرل کو دوبارہ سردار اعلیٰ بنایا اور ارطغرل کو آزاد کروا دیا۔ سلطان غیاث الدین نے امیر صاحب الدین کوپیک کو قتل کروانے کا حکم جاری کیا اور ارطغرل کو یہ ذمہ داری سونپی۔ ارطغرل نے گرنال بے کو اس سازشی شخص کی اصلیت سے آگاہ کیا اور اس کے ساتھ مل کر صاحب الدین کوپیک کا خاتمہ کیا اور سلطنت کو دوبارہ پیروں پر کھڑا کرنے کی کوشش کی، لیکن اس نے گرنال کو کالا چیسار قلعے کا نگران ہی رہنے دیا اور خود قبیلے سمیت سوگوت ہجرت کر گیا۔ سوگوت وہ علاقہ تھا جو اس کی بہادری سے خوش ہو کر سلطان علاؤ الدین نے اس کو عنایت کیا تھا اور آزادی دی تھی کہ وہ ارد گرد کے علاقے فتح کر کے اپنی جاگیر بنا سکتا ہے۔ اس نے ہانلی بازار بھی سلجوق ریاست کو سونپ دیا اور خود سوگوت ہجرت کرنے کی تیاری کرنے لگا۔ اس دوران عطائی خان نے دوبارہ اناطولیہ پر حملہ کرنے کا اعلان کیا اور نویان کو یہ کام سونپا گیا کہ وہ سلطان غیاث الدین کو عطیت پر راضی کرے یا پھر اناطولیہ کو تباہ و برباد کر دے۔ نویان نے جب سلطان کو 2 گنا لگان اور عطیت کا حکم دیا تو اس نے ایک صلح نامہ دے کر ارطغرل کو نویان کے ساتھ عطائی خان کے پاس سفیر کے طور پر بنا کر بھیجا۔ ارطغرل کی غیر موجودگی میں نویان کی بہن نے کائی قبیلے پر حملہ کرنے کا منصوبہ بنایا، لیکن وہ کامیاب نہ ہو سکی اور نویان کی بہن ماری گئی۔ ادھر جب ارطغرل عطائی خان کے پاس پہنچا تو اس نے امن معاہدے پر مہر لگا دی اور 2 سال کے لیے سلجوقوں کو مہلت مل گئی، لیکن اسی دن عطائی خان مارا گیا اور اس کی موت کا ذمہ دار ارطغرل کو قرار دیا گیا، لیکن وہ بھاگ نکلنے میں کامیاب ہو گیا۔ نویان نے اس کا تعاقب کیا لیکن ناکام رہا اور نویان واپس چلا گیا اور عطائی خان کے بیٹے قدم کو جو اس کا جانشین تھا اسے اناطولیہ پر حملہ کرنے کے لیے تیار کیا، جس کے نتیجے میں 1245 میں کوسے ڈاک کی لڑائی لڑی گئی اور ارطغرل واپس پہنچا تو اس نے قبیلے کو دوبارہ سوگوت تیاریاں کرنے کا حکم دیا۔ اس دوران موجودہ سوگوت کے گورنر نے سپاہیوں پر حملہ کیا اور اس نے جوابی حملے پر قلعے کے گورنر کو مار دیا، قلعے پر قبضہ کرنے کا فیصلہ کیا، لیکن عین اس وقت نیکیا کے شہنشاہ کا بیٹا پرنس اسٹیورڈ ذات خود اس کے پاس آیا اور اس سے شہنشاہ کی جانب سے معذرت کی اور دوستی کا ہاتھ بڑھایا، جس کے بعد سوگوت میں صلیبیوں کی جانب سے خطرہ ٹل گیا اور اس نے قبیلے سمیت سوگوت ہجرت کی، چونکہ وہ ارطغرل کی جہانگیر تھی۔ کوسے ڈاک کی جنگ میں سلجوقوں کو پوری طرح سے شکست ہوئی اور منگولوں نے اناطولیہ پر قبضہ کر لیا اور ارد گرد کے تمام قلعے دار قبیلوں کے سردار یہاں تک کہ سلطان بھی منگولوں کو ٹیکس دینے پر مجبور ہو گیا۔ سلجوق دربار میں سلطان منگولوں کے ہاتھ کی کٹ پتلی بن گیا تھا۔ غیاث الدین کے جانشین مکمل طور پر منگولوں کے ہاتھ میں کھیل رہا تھا۔ مسلم امراء ان سے سونا لے کر ان کے مفاد کے لیے کام کرتے رہے۔ سلطان کے بڑے بیٹے نے منگولوں سے بغاوت کی، لیکن اس کا ساتھ دینے والا کوئی نہیں تھا، اس لیے اس نے نیکیا میں جا کر پناہ لی اور اس کا بھائی کرج ارسلان سلطان بن گیا۔ منگولوں کا حکمران ہلاکو خان بن گیا تھا، جو مشرق میں تبریز تک خون کی ندیاں بہا چکا تھا اور عنقریب اناطولیہ کے علاقوں کو روندنے کا منصوبہ بنا رہا تھا۔ اس دوران سوگوت میں ارطغرل نے اپنا قبیلہ بسا لیا تھا اور وہاں سے منگولوں کے خلاف جدوجہد جاری رکھی۔
ظاہری طور پر وہ منگولوں کو ٹیکس دیتا تھا، لیکن اندرونی طور پر وہ منگولوں کے خلاف بہت بڑا منصوبہ تیار کر رہا تھا۔ اس نے مصر کے ملکوک سلطان اور چنگیز خان کے پوتے، جس نے اپنے قبیلوں کے ساتھ اسلام قبول کر لیا تھا اور منگولوں کے خلاف جنگ جاری رکھے ہوئے تھا، اس کے ساتھ مل کر منصوبہ بنایا۔ سلطان غیاث الدین کے کوس اور اس کے حامی قبائل کو اکٹھا کیا اور دو بڑی طاقتوں کو منگولوں کے ساتھ لڑنے کے لیے تیار کر لیا۔ لیکن اندرونی سازشوں اور صلیبی قلعے کے غدار حملے سے ارطغرل پوری طرح پھنس گیا تھا، کیونکہ اپنی عظیم مقصد کو پورا کرنے کے لیے ایک بڑی جنگ ضروری تھی، لیکن اسی دوران وہ کسی بھی طور پر باذنطینیوں سے جنگ کرنے کا سوچ بھی نہیں سکتا تھا، جبکہ کئی قبیلوں کے لوگ ان کے ساتھ ہاتھ ملا چکے تھے۔ ارطغرل کا سوغوت سے کنٹرول ختم کرنے کے لیے سلجوق وزیر بہاؤالدین نے امرو قبیلے کو سوغوت میں بسانے کا فیصلہ کیا۔ امرو قبیلے کا سردار ارطغرل کے خلاف تھا، لیکن اس کی بیٹی ارطغرل کو پسند کرنے لگی اور بعد میں ارطغرل سے اس نے شادی کر لی۔ صلیبی باغیوں نے قلعے پر قبضہ کر لیا۔ ان کا سربراہ کمانڈر ڈریگوس تھا، جو کہ ارطغرل کو سوغوت سے نکالنا چاہتا تھا۔ اس نے امرو قبیلے کے سردار کو قتل کر کے اس کا الزام ارطغرل کے بیٹے گندوز پر لگا دیا، جس کے بعد دونوں قبیلوں میں لڑائی کا اندیشہ ہو گیا، لیکن ارطغرل کی ذہانت اور سمجھداری سے وہ اس مصیبت سے بچ نکلے۔ عمر بے کے بعد اس کا بیٹا قبیلے کا سربراہ بنا۔ وہ منگولوں کا خاص آدمی تھا اور باغی قبائل کے خلاف ایک مہم جاری رکھے ہوئے تھا۔ اپنی اصلیت چھپائے ہوئے وہ الباستی کے نام سے ترک قبیلوں کے لیے دہشت بنا ہوا تھا۔ اسی طرف ڈریگوس بھی گمنام تھا۔ ارطغرل کو دو گمنام دشمنوں کا سامنا تھا اور وہ دونوں اس کی آنکھوں کے سامنے تھے، یعنی الباستی بلاد کے روپ میں اور ڈریگوس سوغوت کے کلیسا کے سامنے زونگوچ کے روپ میں۔ الباستی نے ارطغرل کے بھائی گنداروں کے قبیلے کو بھی تباہ کر دیا اور وہ اپنی جان بچا کر پہاڑوں میں روپوش ہو گیا تھا۔ ارطغرل کے سامنے نادیگہ دشمن تھے اور عظیم مقصد اس کا منتظر تھا۔ اس طور پر وہ کسی بھی صورت میں ان معمولی دشمنوں کو نظر انداز نہیں کر سکتا تھا۔ ارطغرل نے منگولوں کے دو سرداروں کو قتل کر دیا، جنہوں نے اس کے قبیلے پر حملہ کیا تھا۔ ان کی موت کے بعد ہلاکو خان کا بھائی اس کے مقابلے کے لیے سوغوت آ گیا۔ اس نے الباستی کی مدد کی اور ارطغرل کے خلاف جال بننے شروع کیے، لیکن ارطغرل ایک مرتبہ پھر اپنی ذہانت سے بچ نکلا اور اس نے ڈریگوس کو بے نقاب کیا اور اسے قتل کر دیا۔ الباستی بھی جب کھل کر ارطغرل کے سامنے آیا تو اس کے بھائی گنداروں کے ہاتھوں مارا گیا۔ ارطغرل ان دشمنوں سے نپٹنے کے بعد مغرب میں برقا خان سے ملاقات کے لیے چلا گیا۔ اروپ بھوگا کو جب اس بات کا معلوم ہوا تو وہ ارطغرل کے پیچھے چلا گیا۔ ارطغرل نے برقا خان کے غدار وزیر کو بے نقاب کیا اور اروپ بھوگا بھی برقا خان کے ہاتھوں مارا گیا۔ ارطغرل نے برقا خان سے مل کر منگولوں کے خلاف جنگ کی۔ اس نے برقا خان کو یقین دلایا کہ جب وہ منگولوں پر حملہ کرے گا تو وہ اناطولیہ ترک اس کے شانہ بشانہ ہوں گے، جبکہ سلطان بھی اپنی فوج کے ساتھ اس کے ساتھ شامل ہوگا۔ ارطغرل جب واپس قبیلے آیا تو اپنے چھوٹے بھائی دندار کو اکائی مقام بنا کر اس جنگ کے لیے روانہ ہو گیا۔ اس جنگ میں منگولوں کو شکست ہوئی۔ لڑائی کے دوران ہلاکو خان زخمی ہو گیا اور بیماری سے چل بسا۔ مسلمانوں کو فتح نصیب ہوئی۔ بغداد سے خلافت عباسیہ کے خاتمے کے بعد عباسیہ قاہرہ منتقل ہو گئی۔ سلطان بیبرس بھی واپس مصر چلا گیا اور ارطغرل جنگ سے غازی بن کر لوٹا، اسی لیے غازی کے نام کا حصہ بن گیا۔ وہ 1280 میں 90 سال کی عمر میں سوغوت فوت ہوا اور اسی شہر میں اس کا مقبرہ تعمیر کیا گیا۔ ارطغرل غازی کی بہادری اور سجاد اور اسلام کی خاطر جدوجہد کی نشانی کے طور پر کوہستان میں اس کے نام پر ایک مسجد بھی تعمیر کی گئی۔